जाकिर भाई दफा मेहरान गाड़ी बोलने था तीन मेहरान गाड़ी बोला अब वीडियो चे ना रोल जोड़ा करी हो बस tuersa माशाल्लाह मी 700-800 किलो चावल इमे उबोसी तो जबानी न दिरसनायो तमे उने पेराना इंशाल्लाह टोल वतन में पेराने माशाल्लाह डेर शाजाय का वो डेर मजा तो पुल بالنسبه هذا المطعم رتونا في بنو بلاو दरमने अबूज़बी से मौजूद है मुसफ़ा से 17 नंबर से उदाजो का दे बनगुल बीफ पुलाव पनोम मंदे किम होटल दा वो देर दे लर हाल को तरसीब दगा इमारात से आ उदाजो का हो किम हालती का बनी सीधी का पंजाब पुल हालता का बंगालियन दी वो का दगा जो के किम लोकल हालती इधर 10 से सड़ाई न दा पोते चे दिए और शाही ये जल द फड़लाई वो भी उतर होला नहीं दगा हवाले सर अमीर दग होटल से किम ओनर दा जाकिर भाई अक्सर मालूमात काई तो से खबर और हुई है अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम जाकिर भाई दा होटल तो से कला नशीरी करा दा तकरीबन बात रही कोला की मेरा जाकिर भाई दफा मेहरान गाड़ी बोलने था तीन मेहरान गाड़ी बोला अब वीडियो चे ना रोल जोड़ा करी हो बस tuersa पेश भी हर वीडियो हर पकड़ा सांगे बस खबर कंटिन्यू सदा बेमिटो ना सर ठीक है सही ला 10 में वेले से दा होटल तो से कला नशीरी करा दा वो तो सेमा ब्रांचिना में दिखा दा यो जोई में दखली ना अमीर ड्री ब्रांच ना दी और तकरीबन 3 साल में लगभग अबू धाबी से मिशक्र हुआ माशाल्लाह देर ये कामयाब दा माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वो होटलिना होल का तो से ना बाद नेरा वो होटल का ना वो चकीम राष्ट्र में दा तो कौले दे तो से होटल बंदे आशा ही लगा बल होटल बंदे सदा सो जाता बस mir kanji में दी क्वालिटी दे मजदूर दा सर्विस दे मजदूर दा बल ये ना बाद mir बानी वल खाने मारे अपने उन दुनिया फट रही वो mir पा सी अंदर जोड़ाई सी होई पर कैसे मेहनत पर काई वो मिसरा को कौन दी बानी वल दी मिसाल उन दी शिनवारिया सरस्ता शौरिया सरस्ता ओ mir 3 किलो दा आडर नक दा देखो दी सरा तरह मेरा खाने से दी काबली पुलाव बिरयानी इसले बारबेक्यू इसले चाय इसला खासकर mir हलवे इसले स्पिनसारी हलवा इसला स्पिना हलवा इसला दस जबरदस्त किस्म जायके दी वो उन दुनिया फटाई देवरी बंदे mir तकरीबन लगभग 200-300 स्टाफ था उन मिसाल तक रिज़्क था मिसाल दा खबरौता छे तका लो चार तो सेमरा बनता सिराज भाई हमारा और हफीजत नो डेरा से मिलादा है तमिस्ता ये इन को मकसद होगा या एमिने मोहब्बत दे पर तमिस्ता रोगले ए सऊदी दे होरे ना मराकम से ना रोगले मिस्ता गरी दोला गावला तो नसीब सिराज भाई मोदे वाडी कोलिना लके मो इस्तो जलाले दा अक्सर मोदे वाडी कोलिना का दी जो चार कावला अव्वल स्टार्टिंग नजर रोगल माशाल्लाह डेरे होरिया मेहनतिना काम किलो में बहो शेजाई के में बराबर आवले माशाल्लाह देखे मेहनत जरिए सरदन द्रई ब्रांच नदी माशाल्लाह मी 700-800 किलो चावल इमे उबोसी द्रई ब्रांच बने तो मेन ब्रांच बने तकरीबन 400-500 दनेरा बने तकरीबन 200 यू बने तकरीबन 150 अनुवा स्कीम द्रम प्लस इस मजीद दा मेहनत माशाल्लाह रंग रोड़ी मुखालिफ क्वालिटी बने नजर भी जायका हरो बने ची मी जगह जड़ा जायका कस्टमर तगर गई इस माशाल्लाह दे मेहनत वो दे हर से बदले से मिल रहा दुबई था एंट्री में तो दे तकरीबन मियाशी वेनी में मियाशते बाद वेनी रात 8 ब्रांच ओपन कई पन कॉल कोस्ट इंशाल्लाह बाकी दा से शर्जे पला पसी फजीरे रसूल हेमा दा से इंशाल्लाह मरत दे पानी पिलोरा इंशाल्लाह से मरत तला टोले मंतके ता मिर जर्सी बेदे के बाद कातर सऊदी ओमान बहरीन अरब मुल्क ते मिर इंशाल्लाह टोले मुल्क ते दा शायर सही माशाल्लाह बानी गुल पिलो वालेकुम सलाम भाईजान सना मेरे वकील से Ibu de bani na dirasnayo
ښه ته مې ونه پېژنه ان شاء الله ټول وطن مې پېژنې ښه او کېدای شي تو ته پاته نه وي لا د نه بل چا خدای ستا ته وشلی چې دی د خو لکه فیلډ وي که نه موږ ټول فیلډ شلی دغسې دغه فیلډ نه د رسنایي بانې ښه و دغه هوټل ته سیمه وخت نه تر سه و څو یې دغه هوټل د هر په باره شي یاره خو تقریبا 3 سال خو کېږي دا ملګري مې دي ماشاءالله زه خو ډېر نوم دی باندې پیلو مې ډېر په مینه محبت ترسي زه خپله پاکستان نه څه ورځې مې شلې راغلی یم ماشاءالله ډېر ښه ځایګه و ډېر ښه غي ده لکه ډېر خلکو ترسي بیا مې خو ډېر په مینه محبت ترسي ملګري مې دي په مینه غوندې خو دنیا خلکو ترسي ماذا تقول بالنسبة هذا المطعم؟ يا اخي جميل جدا ما شاء الله عليه. من كم يوم يجي انت؟ لا على طول انا يجي، اول من انا اجي الامارات هنا يعني حوالي 1 سنة، على طول انا في بنو بلاوت هنا. بنو بلاوت؟ ان شاء الله. كويس. ماذا تقول انت؟ والله الاكل جميل جدا وعلى طول هنا بنجي ناكل يعني ما شاء الله يعني حتى الاسعار جدا مناسبة بالنسبة للخدمات ممتازة جدا يعني الحمد لله. ما شاء الله خلصت كله؟ ايوه الحمد لله ما شاء الله لكن طبعا حاجه عجيبه مره واحده عشان كذا حاجه ممتازه جدا في السودان هناك حاجة اسمها المحدقات. المحدقات دي شنو؟ يعني مثلا الزبادي كويس، ثاني معاه الشطة الحاجات دي والخيار بتخلي الزول ياكل. السلام عليكم. وعليكم السلام. संगत चलते क्या خير دي خير دي. जोड़ी है كم زي؟ बनसाई दो बनसाई है لا بنا ساي هني كم زي؟ नेपालाई है नेपालाई नेपाली وبشتو سرنگ درسي. تلت دوا كلو سكنا دوا كلو دي وصل ما شاء الله. السلام عليكم. وعليكم السلام. كيف حالك؟ الحمد لله زين. ماذا تقول بالنسبة هذا المطعم؟ والله هذا مطعم واجد زين، اكل فيه زين، كواليتي فيه زين، كل شيء فيه زين والله. من متى انت يجي هنا؟ انا 2 سنة. 2 سنة ما شاء الله. كل يوم كل اسبوع يجي ان شاء الله. والله زيادة كل يوم، انا اليوم يجي ان شاء الله بكره بعد يجي. ايش جنسية انت؟ فلسطين. كيف حالك؟ والله بخير الحمد لله. ماذا تقول بالنسبة هذا المطعم؟ والله مطعم رقم 1 الصراحة، جميل جدا لذيذ ويعطي إكرام الضيف، يعطي كمية جميلة يعني الحمد لله. ماذا تقول بالنسبة هذا المطعم؟ والله هذا مطعم حلو واحد داخل ابو ظبي، اقسم بالله الحين ممكن 3 سنة مفتوح هاي مطعم، انا بيجي كل يوم ما شاء الله. ما شاء الله اكل رقم واحد كله اشياء ما شاء الله. هوټل خو زه ډېر هوټلو ته مې وزټ وکړو خو ماشاءالله د بنګل یو خپل یو ټیسټ ده چې هغه په بنو کې چې کوم ټیسټ مې لري هغه تاسو ته ذکر کړی شي. لکه داسې انداز شماویه چې مثال ته میډیا ته خبره کوي نو ته یې زړه خبره کوي. دا د زړه نه زه چې هر ورځ زه درته کوم دا د مو اجرا د مو بیٹک ته د سواجی چې دی کا سرویس تا او سټاف او د دې ټیسټ دا نمبر 1 ده.